बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त जो मिर्ज़ाइयों के बारे में पूरे मुल्क में एक बहस चल रही है, चौहत्तर में जब पाकिस्तान में मिर्ज़ाइयत को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया, उस वक़्त ये ज़रूरी था कि मिर्ज़ाइयत अपनी बुनियादें अलग करे। वो जिस मिर्ज़ा को अपना नबी मानते हैं उसी को माने, अपने मज़हब का नाम अलग रखें, अपनी मस्जिद का नाम अलग रखें, अपने आप को मुसलमान के बजाय कोई और नाम दें। जब वो मुकम्मल तौर पर अलग हो जाएंगे तो वो एक नया मज़हब दुनिया में मुतारफ़ होगा। लेकिन जब अगर वो अपने आप को मुसलमान कहेंगे, अपने मज़हब को इस्लाम कहेंगे, अपने आप को मुसलमान कहेंगे और ये भी कहेंगे कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, तो फिर ये तमाम चीज़ें अगर वही कहते हैं और दीन के किसी रुकन के इनकार की वजह से अगर वो काफिर होते हैं तो उनका हुक्म अलग है। अगर वो मुकम्मल दीन को अपना नाम, अपने दीन का नाम, नबी का नाम चेंज कर लेते हैं तो उनका हुक्म और है, वो अक़लियत बन जाते हैं, वो एक अलग दीन बन जाते हैं। उसको अब इस्लाम नहीं कहा जाएगा, वो अलग दीन हो जाएगा, फिर हमारा कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अगर वो कलमा भी वही पढ़ें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी लें, कुरान को भी अपनी किताब कहें, दीन इस्लाम को अपना मज़हब कहें, अपने आप को मुसलमान कहें, तो ऐसा फ़िरका जो किसी एक चीज़ की वजह से दीन इस्लाम से निकल जाता है और वो अपने आप को असल दीन पर समझता है, लेकिन वो दीन से निकल चुका होता है, लेकिन वो अपने आप को समझ रहा है कि मैं दीन पे हूँ, तो ऐसे फ़िरके को मुर्तद कहा जाता है। वो इस्लाम से फिरा हुआ होता है, इर्तिदाद इख्तियार कर जाता है। तो ऐसे फ़िरके के लिए इस्लाम में कानून क्या है, कानून इर्तिदाद क्या है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में ऐसे जो फ़िरके निकले, मुसैलमा कज़्ज़ाब था, असवद अंसी था, सब्बा औरत थी, इस तरह के 4-5 बंदे और निकले जिनके ख़िलाफ़ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिहाद का ऐलान किया। हालांकि वहाँ पर ईसाई भी थे, यहूदी भी थे, दूसरे जो बुतों की पूजा करने वाले भी थे, लेकिन उनके ख़िलाफ़ इस तरह जब वो ख़ुद इस्लाम के मुकाबले में नहीं आए तो जिहाद का ऐलान नहीं किया। लेकिन इन्होंने जो ही अपने दीन का ऐलान किया तो इनके ख़ात्मे के लिए जिहाद का ऐलान क्यों किया, तो इसकी बुनियादी वजह यह थी कि चूँकि वो अपने आप को इस्लाम मुसलमान कहते थे, अपने दीन को इस्लाम कहते थे, अपने आप को मुसलमान कहते थे, तो इसका मतलब फिर ये होता कि मुसलमान ये हैं। ये सवाल पैदा होता कि ये मुसलमान हैं या वो मुसलमान हैं। तो आज भी अगर मिर्ज़ाइयों को अलग नहीं किया जाता, या तो वो अपने आप को अपना मज़हब बिल्कुल अलग करके वो अक़लियत में आ जाएं,
یا اگر نہیں آتے تو اس کے لیے جو مرتد ہو جائے، اپنے آپ کو اصل مسلمان سمجھتا ہو حالانکہ وہ دین پہ نہ ہو، تو ایسے فرقے کے لیے دین میں قانون ارتداد یہ ہے کہ اس کو ختم کر دیا جائے، اس کے خلاف جہاد کر دیا جائے، بطور ریاست اس کے خلاف جہاد کر کے ان کو ختم کر دیا جائے۔ تو اب اگر پاکستان میں پہلی بات تو یہ ہے کہ مرزائیت اپنے آپ کو اقلیت مان کر، اپنے دین کو الگ کر کے اقلیت مانے، وہ اس بات کا اقرار کریں کہ ہم مسلمان نہیں ہیں، وہ اس بات کا اقرار کریں کہ ہمارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مرزا غلام احمد قادیانی ہے، وہ اس بات کا اقرار کریں کہ اب یہ مسجد جو ہے ہماری مسجد نہیں، وہ کوئی اور نام رکھیں، اپنے آپ کا اپنا نام مسلمان سے ہٹا کر اور رکھیں، اپنے دین کو، اس دین کا نام اسلام ختم کر کے اور رکھیں، تمام چیزیں چینج کر کے پھر قانونی طور پر اس پر وہ دستخط کریں کہ یہ ہمارا مذہب ہے، تو پھر ان کو اقلیت میں رکھا جائے گا۔ لیکن اگر ان تمام چیزوں کو وہ نہیں مانتے، وہ اپنے آپ کو مسلمان ہی کہتے ہیں، تو ایسے فرقے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ان کے خلاف جہاد کیا گیا۔ تو پھر پاکستانی ریاست سے، حکمرانوں سے ہمارا یہ مطالبہ ہوگا کہ اگر یہ لوگ اپنے آپ کو اقلیت نہیں مانتے، اپنے دین کو الگ نہیں کرتے، تو حکومت وقت ان کے لیے قانون ارتداد بنا کر ان کے لیے سزائے موت رکھے، اور جو بھی پاکستان میں مرزائی ہو اس کو سزائے موت دی جائے، اور جو نیا بندہ اسلام چھوڑ کر مرزائیت اختیار کرے، ارتداد اختیار کرے، دین سے مرتد ہو جائے، تو اس کے لیے پھانسی کا قانون بنایا جائے، اس کو ڈائریکٹ پھانسی دی جائے۔ اس کے علاوہ اسلام میں اس کے لیے کوئی سزا نہیں ہے۔ اسلام میں یہی سزا ہے اس کے لیے کہ اس کو موت کا حکم اس کے لیے سنایا جائے، کیونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مرتدین کے خلاف یہی ہوا تھا، ان کے خلاف جہاد ہوا اور جہاد کے نتیجے میں ان کو ختم کر دیا گیا۔ تو ان کے لیے بہتر یہی تھا کہ اپنے دین کو الگ کر کے اپنے آپ کو اقلیت مان کر اپنا ایک الگ دین بنا لیں۔ لیکن اگر یہ اپنے آپ کو مسلمان ہی کہیں گے تو آج تک تو علماء نے مکمل طور پر اس طرح مطالبہ نہیں کیا، لیکن اصل یہ ایک تحریک رہتی ہے، اور ہم علماء سے گزارش کرتے ہیں کہ یہاں پر قانون ارتداد بنوانے کے لیے تحریک چلائی جائے۔ اگر یہ لوگ اپنے آپ کو اقلیت نہیں مانتے تو پھر ان کے لیے قانون ارتداد بنوایا جائے، اور ان کے لیے موت کا قانون بنایا جائے، جو شرعی طور پر اسلام میں بھی یہی قانون ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔